ख़वातीनो हज़रात, तारीख़ इस्लाम ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है जहाँ पे मुसलमानों की जुर्रत और बहादुरी और इसार की कई मिसालें मिलती हैं। तारीख़ इस्लाम में कुछ वाक़यात ऐसे हैं जिनको किसी सतह भी फरामोश नहीं किया जा सकता। ऐसे ही एक वाक़या है वाक़या करबला का भी, जो इस्लाम की बका का ज़ामिन बना और इस्लाम की सरबुलंदी और इफ्तिखार का बाइस बना। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम वाक़या करबला के दौरान पेश आने वाले एक ऐसे वाक़ये की बात करेंगे जिससे यजीदी फौज को दुनिया में ही इबरत हासिल हो गई। ख़वातीनो हज़रात, अगर वाक़या करबला की बात की जाए तो खानवादे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके पास फकत 72 जान निसारों का लश्कर था और मुकाबले में लाखों की तादाद में यजीदी फौज थी, उसके बावजूद इमाम हुसैन के लश्कर ने ईमान के जज्बे से सरशार होकर जिस बहादुरी से जालिम फौज का मुकाबला किया, उसकी कोई नजीर नहीं मिलती। इमाम हुसैन ने यजीद के सामने अपने सर को कटाने को तरजीह दी, लेकिन उसके जुल्म के सामने सर को झुकाया नहीं। और यही सर जब नोके नेजा पे बुलंद हुआ तो दुनिया को यह पैगाम दिया कि अगर ईमान का जज्बा हो तो चाहे लाखों का मजमा भी सामने क्यों ना हो, तुम फकत 72 हो के भी गालिब आ सकते हो और हमेशा सुरखरू रहोगे, कभी शिकस्त का सामना नहीं करोगे। दोस्तों, इस वाक़ये पे मजीद बात करने से पहले आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दें, ताकि आप हमारे चैनल से जुड़े रहें और ऐसे ही ईमान अफरोज वाक़यों, किस्सों, खबरों और कहानियों से मुस्तफीद होते रहें और तारीख़ इस्लाम के मुतालिक और मजीद जानने का आपको मौका मिलता रहे। दोस्तों, वाक़या करबला या वाक़या आशूरा सन 61 हिजरी को करबला में पेश आने वाले उस वाक़ये को कहा जाता है जिसमें इमाम हुसैन और आपके असहाब यजीद की तरफ से भेजे गए कूफियों के एक लश्कर के साथ जंग करते हुए शहीद हुए। वाक़या करबला मुसलमानों के लिए एक दिल खराश तरीन और स्याह तरीन वाक़या है। इमाम हुसैन ने 4 माह के करीब मक्का में क़याम फरमाया। इस दौरान कूफियों की तरफ से आपको कूफा आने की दावतनामे इरसाल किए गए और दूसरी तरफ से यजीद के कारिंदे आपको हज के दौरान मक्का में शहीद करने का मंसूबा बना चुके थे। इस बिना पे आपने यजीदी सिपाहियों के हाथों कत्ल के अंदेशे और अहले कूफा के दावतनामों को पेश नजर 8 जिलहिज्जा को कूफा की जानिब सफर इख्तियार किया। कूफा पहुंचने से पहले आप कूफियों की अहदशिकनी और मुस्लिम की शहादत से आगाह हो चुके थे, जिन्हें आपने कूफा के हालात का जायजा लेने के लिए कूफा रवाना किया था। तहम आपने अपना सफर जारी रखा और यहाँ तक के हुर इब्न यजीद ने आपका रास्ता रोका तो आप करबला की तरफ चले गए, जहां कूफा के गवर्नर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद की फौज से आमना सामना हुआ। दोस्तों, इस फौज की क़यादत उमर बिन साद कर रहे थे। 10 मुहर्रम रोज़े आशूर को दोनों फौजों के दरमियान जंग हुई, जिसमें इमाम हुसैन, आपके भाई अब्बास इब्न अली और शेर खार अली असगर समेत बनी हाशिम के 17 अफराद और 50 से जायद असहाब शहीद हुए। बाज मक्तल निगार शिम्र बिन जिल जोशन को इमाम हुसैन का कातिल करार देते हैं और उमर बिन साद के लश्कर ने अपने घोड़ों की सिमों तले शहीदों के असजाद को पामाल किया। रोज़े आशूर असर के वक्त सिपाही यजीद ने इमाम हुसैन के खेमों पर हमला करके इन्हें नजर आतिश भी कर दिया। दोस्तों, लेकिन वाक़या करबला में अज़ाब इलाही बदबख्तों से दूर नहीं रहा, बल्कि खुलकर इन्हें ये निशानियां दिखाई गई थी कि वो आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मानदाना रवैया रखने और उन पर जुल्म करने से बाज आ जाएं। लेकिन वो कौम दुनियावी जाहो जश्म के लालच में गुस्ताखियों पे गुस्ताखियां करते रहे और अल्लाह के अजाब को भुलाकर दुनिया ही जाहो जश्म में मसरूफ रहे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने बंदों को यह एजाज़े फजीलत अता फरमाया है कि इनके जाती इस्तेमाल की अशिया भी पाक होती हैं और इनमें भी फयूज़ व बरकत शामिल हो जाते हैं कि जब कोई फासिक इनको इस्तेमाल करना चाहता है तो इनमें कराबत पैदा हो जाती है और वो इसको इस्तेमाल नहीं कर पाते। दोस्तों, इमाम इब्न हजर अस्कलानी और इमाम बहकी ने अपनी कुतुब में लिखा है कि शहादत इमाम हुसैन के दिन वाक़या नकल फरमाया है और लिखा है कि यजीदियों ने जब आपको शहीद करने के बाद आपके लश्कर से एक ऊंट को पकड़ा और जश्न के तौर पर इसको ज़िबह करके पकाया। इसके बारे में उम्मा की मुख्तलिफ राय हैं जो कि मुख्तलिफ हकाइक की अक्कासी करती हैं। फिर जब इसका गोश्त खाने लगे तो वो जमे हुए खून की मानिंद हो गया और वो इसको चबा ना सके। दोस्तों, सोचने और समझने की बातें हैं कि वाक़या करबला में यजीदी लश्कर रहमत का तलबगार क्यों नहीं रहा। वो इमाम अली मकाम की निस्बत से जुड़े जानवरों और अशियाए ज़रूरिया को भी अपने इस्तेमाल में लाने से कासिर क्यों रहा और इस पर अजाब की निशानियां क्यों कर जाहिर होती थीं। दुनियावी तम में अंधे और फासिक लोग दर असल नेमतों के हकदार नहीं होते, क्योंकि इनके दिलों को अल्लाह पाक ने नूर की नेमत से मुनव्वर नहीं किया होता
اور وہ ہر انسان کے لیے عبرت کا نشان تھے۔ جو بھی آل محمد پر ظلم کرے گا وہ آخرت میں تو جہنم میں جلے گا، دنیا میں بھی اس کو سزا ملے گی۔ دوستو، کربلا کا یہ واقعہ تاریخ اسلام کا بڑا افسوسناک حادثہ تھا۔ اس واقعے کی خبر اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کر دی تھی۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زوجہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایک شیشی میں کچھ مٹی دے کر فرمایا تھا کہ یہ اس جگہ کی مٹی ہے جہاں میرے نواسے کو شہید کیا جائے گا، جب وہ شہید ہوگا تو یہ مٹی خون کی طرح سرخ ہو جائے گی۔ کربلا کے واقعے کے وقت حضرت ام سلمہ زندہ تھیں، اور جس وقت امام حسین شہید ہوئے یہ مٹی خون کی طرح سرخ اور مائع ہو گئی تھی۔ اسلامی تاریخ کو کسی اور واقعے نے اس قدر اور اس طرح متاثر نہیں کیا جیسے سانحہ کربلا نے کیا۔ ان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خلفائے راشدین نے جو اسلامی حکومت قائم کی، اس کی بنیاد انسانی حاکمیت کے بجائے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کے اصول پر رکھی گئی۔ اس نظام کی روح شرعیت میں پنہاں تھی۔ دوستو، اسلامی تعلیمات کا بنیادی مقصد بنی نوع انسان کو شخصی غلامی سے نکال کر خدا پرستی، حریت فکر، انسان دوستی، مساوات اور اخوت و محبت کا درس دینا تھا۔ خلفائے راشدین کے دور تک اسلامی حکومت کی یہ حیثیت برقرار رہی۔ یزید کی حکومت چونکہ ان اصولوں سے ہٹ کر تھی اور ایک شخصی بادشاہت کے تصور پہ قائم کی گئی تھی، لہٰذا جمہور مسلمان اس تبدیلی کو اسلامی نظام شریعت پر ایک کاری ضرب سمجھتے تھے۔ اس لیے امام حسین محض ان اسلامی اصولوں اور قدروں کی بقا و بحالی کے لیے میدان عمل میں اترے۔ رائے حق پر چلنے والوں پر جو کچھ میدان کربلا میں گزری وہ جور جفا، بے رحمی اور استبداد کی بدترین مثال ہے۔ دوستو، نواسہ رسول کو میدان کربلا میں بھوکا پیاسا رکھ کر جس بے دردی سے قتل کر کے ان کے جسم اور سر کی بے حرمتی کی گئی، اخلاقی لحاظ سے بھی تاریخ اسلام میں اولین اور بدترین مثال ہے۔ دوستو، یہاں یہ نقطہ قابل غور ہے کہ جب شخصی اور ذاتی مصالحہ ملی، اخلاقی اور مذہبی مصلحتوں پر حاوی ہو جاتے ہیں تو انسان درندگی کی بدترین مثال بھی پیش کرتے ہیں اور اس پر قادر بھی ہے، اور ایسی مثالوں سے تو یورپ کی ساری تاریخ بھری پڑی ہے۔ خواتین و حضرات، سانحہ کربلا تاریخ اسلام کا ایک شاندار اور زرعی باب ہے۔ یزید کی نامزدگی اسلام کے نظام شرعیت کی نفی تھی، لہٰذا امام حسین نے جس پامردی سے اور صبر سے کربلا کے میدان میں مصائب و مشکلات کو برداشت کیا، وہ حریت و جرت اور صبر و استقلال کی لازوال داستان ہے۔ باطل کی قوتوں کے سامنے سرنگوں نہ ہو کر آپ نے حق و انصاف کے اصولوں کی بالادستی، حریت فکر اور خدا کی حاکمیت کا پرچم بلند کر کے اسلامی روایات کی راج رکھ لی۔ دوستو، امام حسین کا یہ ایثار اور قربانی تاریخ اسلام کا ایک ایسا درخشندہ باب ہے جو رہروان منزل شوق و محبت اور حریت پسندوں کے لیے ایک اعلیٰ ترین نمونہ ہے۔ سانحہ کربلا آزادی کے اس جد و جہد کا نقطہ آغاز ہے جو اسلامی اصولوں کی بقا اور احیاء کے لیے تاریخ اسلام میں پہلی بار شروع کی گئی تھی۔ دوستو، اسی لیے مولانا محمد علی جوہر نے واقعہ کربلا کے لیے جو شعر کہا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ دوستو، اس شعر سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسلام زندہ ہی کربلا سے ہوتا ہے، کیونکہ اگر کربلا کا واقعہ پیش نہ آتا تو اسلامی روایات، اسلامی اقدار اور اسلامی تعلیمات جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت تک پہنچائی تھیں، وہ یزید کے دور حکومت میں شدید خطرے میں تھیں، اور ان کی بقا کے لیے کسی شخص کو میدان عمل میں آنا بہت ضروری تھا۔ اس لیے خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پورا گھر بار لٹا دیا، مگر اللہ کے اس تعلیمات اور اسلامی تعلیمات پر آنچ نہ آنے دی، اور ایک فاسق، ایک ظالم اور ایک جابر حکمران کے سامنے بیعت نہ کر کے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ چاہے جتنے بھی مشکل حالات ہوں، کبھی ظلم کے سامنے سر نہ جھکانا، بلکہ ہمیشہ ظالم کی مخالفت کرنا، مظلوم کی حمایت کرنا، اور جہاں بھی ظلم پنپے وہاں پہ ظلم کے خلاف آواز بلند کرو، ظلم کے خلاف میدان عمل میں آؤ، اور لوگوں کو یہ شعور دو کہ ظالم کا ساتھ دینے والا بھی ظالم ہے اور مظلوم کا ساتھ دینے والا بھی اللہ کی مہربانی اور اللہ کی رحمت کا حقدار ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ نے اس ویڈیو سے امام حسین کی بہادری، جان نثاری اور اللہ کی تعلیمات کی حفاظت کے لیے جو ان کا جذبہ تھا اس سے ضرور سبق حاصل کیا ہوگا، اور آپ بھی ظالم کے سامنے ڈٹ کر
मुकाबला करने का जज्बा रखते होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। नीज अपने तमाम दोस्त अहबाब के साथ शेयर कीजिए। सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप पे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि इमाम हुसैन की तालीमात और उनकी कुर्बानी का किस्सा हम आम कर सकें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी एक और वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।